बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज माह रमज़ानुल मुबारक का वो बाबरकत महीना आ चुका है जिसका हम बेदर्दी के साथ इंतज़ार कर रहे थे। जो शख्स भी माह रमज़ानुल मुबारक के किसी भी दिन सूरह कौसर का ये अमल कर लेता है वो इसी माह रमज़ानुल मुबारक के महीने में करोड़पति बन जाता है। और रमज़ानुल मुबारक का ये ख़ास अमल है। अगर आप अपनी परेशानियों से गमों से निजात चाहते हैं तो आप किसी भी वक्त इस अमल को करके अपने मुकद्दर को संवार सकते हैं, अपनी किस्मत को संवार सकते हैं। वो शख्स बड़ा खुश नसीब होगा, वो शख्स बड़ी खुशकिस्मत होगा जो माह रमज़ानुल मुबारक में सूरह कौसर का ये अमल कर लेगा। ये अमल ऐसा है कि गैब के दरवाजे आपके लिए खुल जाते हैं। आज ही आपने इस अमल को करना है, क्योंकि अगर ये बाबरकत महीना आपके हाथ से निकल गया तो ये मौका आपके हाथ से निकल गया तो दोबारा ये मौका आपको नहीं मिलेगा। आपने ये अमल किस तरतीब के साथ करना है, इसकी मुकम्मल तफसीलात जानने के लिए वीडियो को अव्वल से लेकर आखिर तक लाजमी देखिएगा। ये अमल बिल्कुल मुख्तसर सा है, सिर्फ चंद मिनटों का अमल है। इसकी दो तीन शराइत हैं। इन शराइत पर अमल करते हुए आप अगर इस अमल को कर लेते हैं तो समझ लें पूरा साल आपकी जेब पैसों से खाली नहीं होगी, आपका घर पैसों से खाली नहीं होगा। जितना रब करीम की बारगाह से मांगेंगे आपको मिलकर रहेगा, क्योंकि ये महीना ऐसा है जिसमें इंसान जो भी मांगता है उसको मिल जाता है। आज वो सुहानी घड़ियां आ चुकी हैं, आज वो मुबारक महीना आ चुका है जिसका हम इंतज़ार कर रहे थे। इस महीने की बड़ी फजीलत है, बड़ी बरकत है, बड़ी अहमियत है। इस महीने के अंदर अल्लाह की बारगाह से इंसान जो भी मांगता है अल्लाह ताला अपने बंदे को अता फरमा देता है। इसलिए दोस्तों, आज मौका है, आज ये मौका ज़ाया ना कीजिएगा। बड़ा आसान सा अमल है। जो बंदा इस अमल को पढ़ता है उस बंदे की अल्लाह गैब से मदद फरमाता है, उस बंदे को अल्लाह गैब से रिज्क अता फरमाता है। लोग आकर उस बंदे की खिदमत कर जाते हैं, उसको पैसे दे जाते हैं। जितनी ज़रूरत हो गैब से इंतज़ाम हो जाता है। इसलिए आपको किसी भी चीज़ की ज़रूरत है, किसी भी चीज़ की आरज़ू है, अमल रात को करें तो सुबह आपका दरवाज़ा खटकेगा, आपको कहीं ना कहीं से कोई पैगाम मिल जाएगा। अगर सुबह को करते हैं तो शाम तक आपके लिए पैसों का, दौलत का इंतज़ाम हो जाता है। जितना इखलास के साथ करेंगे, जितना मोहब्बत के साथ इस अमल को किया जाए, उतना ही इस अमल की ताकत और तासीर बढ़ जाती है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रमज़ान में जन्नत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं और जहन्नुम के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं। और ये माह रमज़ान का वो बाबरकत महीना है जिसके अंदर जन्नत के तमाम दरवाज़े खोल दिए जाते हैं, आसमानों के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं, गैब के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं। अब जो गैब से रिज़्क हासिल करना चाहता है, जो जन्नत की हवा लेना चाहता है, उस बंदे को चाहिए ये सूरह कौसर का अमल करे। सूरह कौसर जन्नत की एक नहर का नाम है। वो ऐसी नहर है, हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, कल क़यामत के दिन जो मेरा उम्मती मुझ पर 50 मरतबा रोज़ाना दरूद पढ़ता होगा, कल क़यामत के दिन मैं अपने उस गुलाम को, अपने उस उम्मती को आबे कौसर का जाम अपने हाथों से पिलाऊंगा। वो जिस दिन क़यामत का दिन होगा, एक दिन 50 साल के बराबर होगा। तो उस दिन हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस बंदे को एक बार आबे कौसर पिला देंगे, दोबारा जन्नत में दाखिल होने तक उसको प्यास नहीं लगेगी। प्यारे दोस्तों, अब आपने इस अमल को कैसे करना है उससे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुंच सके। प्यारे दोस्तों, आपने बावुज़ू मुसल्ले पर बैठकर सबसे पहले नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर दुरूद पाक पढ़ लेना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं, लेकिन अगर दुरूद इब्राहिमी जो हम नमाज के अंदर पढ़ते हैं वो पढ़ें तो ज़्यादा बेहतर है। एक मरतबा सवाब की नीयत के साथ मेरे साथ दुरूद पाक पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। दुरूद पाक पढ़ने के बाद आपने अपने मकसद की नीयत करनी है। आपकी कोई भी परेशानी है, आपको कोई भी दुख है, कोई भी मुसीबत है, बस आपने उसका तसव्वुर करके, उसकी नीयत करके आपने इस सूरत को पढ़ना है। और अपना सीधा हाथ जो दायां हाथ है उसको आपने अपने दिल वाली जगह पर रख लेना है जहां पर आपका दिल है। दायां हाथ आपने वहां रख कर आपने इस अमल को पढ़ना है और तवज्जो के साथ अपनी आंखें बंद कर लेनी है। अब आपने ये अमल शुरू करना है। जो तरतीब, जो तरीकाकार मैंने समझाया है शुरू से अब तक,
اس کو امید کرتا ہوں آپ اچھے طریقے سے سمجھ گئے ہوں گے۔ آپ خود کو امیر ہوتا دیکھنا چاہتے ہیں، جیب میں دولت دیکھنا چاہتے ہیں اور جیبوں کو ہمیشہ دولت سے بھرا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں، کیونکہ اب جنت کے دروازے کھلے ہوئے ہیں، جہنم کے دروازے بند ہیں، شیاطین کو قید کر دیا گیا ہے۔ اس سے بڑھ کر انسان کے لیے اور کیا خوش قسمتی ہو سکتی ہے۔ آسمانوں کے دروازے کھلے ہوئے ہیں، جنت کے دروازے کھلے ہوئے ہیں، غیب کے دروازے کھلے ہوئے ہیں، رزق اور دولت کے دروازے کھلے ہوئے ہیں، ہر ایک دروازہ کھلا ہوا ہے۔ پیارے دوستوں، سب سے پہلے آپ نے بسم اللہ کے ساتھ سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان آتیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ یہ مختصر سی قرآن مجید کی سب سے چھوٹی صورت ہے۔ جو بندہ اس کو پڑھے گا انشاءاللہ اس کو اتنا غیب کے خزانوں سے مال و دولت ملے گا، اتنا ملے گا کہ سنبھالنا مشکل ہو جائے گا۔ سورہ کوثر کو آپ ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، آپ نے صرف اور صرف سورہ کوثر کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ سورہ کوثر سے آپ کا مقدر سنورے گا، آپ کے لیے آپ کا دل روشن ہوگا، منور ہوگا، اور آپ کو ایسی ایسی جگہوں سے رزق ملنا شروع ہو جائے گا کہ آپ خود حیران ہو جائیں گے۔ اب دوسرے نمبر پر جو اسم پاک میں آپ کو بتانے لگا ہوں، یقین جانیں اتنا بابرکت ہے، انشاءاللہ آپ پڑھتے ہی غنی ہو جائیں گے، آپ پڑھتے ہی مالدار بن جائیں گے، پڑھتے ہی وہاں سے آپ کے گھر میں رزق آنا شروع ہو جائے گا، جہاں آپ کا کبھی تصور بھی نہیں گیا ہوگا، کیونکہ یہ اسم پاک عام نہیں، یہ بڑے خاص لوگوں کا آزمودہ اسم پاک ہے۔ یہ وہ اسم پاک ہے جس کے پڑھنے سے بندہ رب کو حاصل کر لیتا ہے اور رب کی بارگاہ سے غیب کے خزانوں کو حاصل کر لیتا ہے۔ اور میں ایک بات آپ کو بتا دوں، اگر یہی اسم پاک جو اسم پاک میں آپ کو بتانے لگا ہوں، اگر یہی اسم پاک آپ کی کھیتی باڑی ہے، آپ کی کوئی دکان ہے، اگر یہی اسم پاک آپ کاغذ پر لکھ کر پانی میں گھول دیں اور وہ پانی آپ اپنے کاروبار والی جگہ پر چھڑکیں، تو انشاءاللہ آپ کا کاروبار عروج پر جائے گا، آپ کا کاروبار بلندیوں پر جائے گا، آپ کے کاروبار میں کبھی نقصان نہیں ہوگا، آپ کا کاروبار اتنا چلے گا کہ آپ خود حیران ہو جائیں گے۔ جتنا سامان روزانہ آپ کے پاس ہوگا سارا کا سارا سیل ہو جائے گا۔ اس لیے دوستوں، آج یہ موقع ہے، آج اس اسم پاک کو لکھ کر اپنے پاس رکھ لیں اور آپ اس کو گھول کر چاہے کھیت میں ڈالیں، باغات میں ڈالیں، جہاں جہاں چھڑکنا چاہتے ہیں وہاں چھڑکیں۔ پیارے دوستوں، وہ اسم پاک ہے یا حلیمو۔ پیارے دوستوں، آپ نے اس کو کیسے پڑھنا ہے، کس ترتیب سے پڑھنا ہے، آپ نے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھیں، 100 مرتبہ اس اللہ پاک کے نام کو پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ اس کے بعد اپنے وجود پر دم کر لیں اور روزانہ اس کی ایک تسبیح پڑھنے کا معمول بنا لیں۔ روزانہ پڑھیں، پورا رمضان پڑھیں، انشاءاللہ رمضان کے اندر ہی آپ امیر ترین شخص بن جائیں گے۔ پیارے دوستوں، اس کے بعد آپ نے درود پاک پڑھ کے عمل کو مکمل کر لینا ہے۔ پیارے دوستوں، اس کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے، اپنے صغیرہ کبیرہ گناہوں کی اللہ پاک سے معافی مانگنی ہے۔ اس کے بعد پیارے دوستوں، آپ نے اپنی حاجات کو، اپنی خواہشات کو اللہ تعالیٰ کی ذات کے سامنے پیش کرنا ہے۔ انشاءاللہ میرے اللہ نے چاہا تو اللہ تعالیٰ آپ کی تمام حاجات کو پورا کر دے گا اور اپنے غیب کے خزانوں سے آپ کو کروڑ پتی ارب پتی بنا دے گا۔ پیارے دوستوں، اس عمل کو آپ نے لازمی کرنا ہے، انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔